कभी आपने सोचा कि हमारी ज़िंदगी में सुकून क्यों नहीं होता? हम हर चीज़ हासिल करना चाहते हैं, हर रिश्ते को बचाना भी चाहते हैं, हर इंसान को खुश भी रखना चाहते हैं, लेकिन फिर भी दिल के अंदर ना एक अजीब सी बेचैनी सी रहती है। शायद मेरे ख्याल से मसला यहाँ नहीं है कि हमारी ज़िंदगी में बहुत कुछ कम है, मसला ये है कि हमने आज तक एक फ़ैसला ही नहीं किया। एक ऐसा फ़ैसला जो अगर आज आपने कर लिया है ना, तो मुमकिन है आपकी ज़िंदगी के बहुत से मसले वही ख़त्म हो जाएंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपसे इसी एक फ़ैसले की बात करूँगी और शायद ये बात आपको थोड़ी देर के लिए खामोश कर दे। तो आखिर तक जरूर देखिएगा और वीडियो में एक ऐसा पॉइंट है जो आपकी ज़िंदगी बदल देगा। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, हमेशा हंसते और मुस्कुराते रखे, हर गम से, हर परेशानी से, हर दुख से, हर तकलीफ से, हर मुश्किल से, हर मुसीबत से, हर आजमाइश से अल्लाह ताला महफूज फरमाए। तो जी इन्हीं नेक दुआओं के साथ आज के अपने व्लॉग का आगाज़ करती हूँ। तो सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच किया करें और अगर आप में से कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो जी इसी के साथ अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं और अपनी ज़िंदगी को बदलने वाली एक ऐसी तब्दीली देखते हैं जो कि आपकी ज़िंदगी बदल देगी। तो देखिए सुकून की बात करना ना बड़ी आसान है। हम अक्सर कहते हैं बस हालात ठीक हो जाएं, फ़लाँ इंसान मुझे समझ ले, मेरी ज़िंदगी में ये चीज़ आ जाए, मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो जाए, फिर जी मैं सुकून में रहूँगी। लेकिन हकीकत ये है हम अपनी खुशी और सुकून को किसी ना किसी चीज़ के साथ जोड़ देते हैं। हम कहते हैं जब पैसे ज़्यादा आएंगे ना तो सुकून मिलेगा, जब लोग हमें समझने लगेंगे ना तो सुकून ही मिल जाएगा, जब हमारे रिश्तेदार हमारे साथ ठीक हो जाएंगे, जब उनके ताल्लुकात उनके मूड हमारे साथ ठीक हो जाएंगे तो सुकून मिल जाएगा, जब ज़िंदगी हमारी मर्ज़ी के मुताबिक चलने लगेगी तो ही सुकून मिलेगा। लेकिन कभी आपने ये सोचा है कि अगर सुकून इन सब चीज़ों से ठीक होने का नाम होता तो फिर बहुत सी ऐसी चीज़ें रखने वाले लोग भी अंदर से इतने परेशान क्यों होते हैं? और दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं ना जिनकी ज़िंदगी में मसाइल होते हैं, परेशानियाँ होती हैं, मुश्किलात होती हैं, लेकिन फिर भी इनके चेहरे पर एक अजीब सा इत्मीनान होता है। फ़र्क कहाँ होता है? तो फ़र्क शायद जो है वो हमारे हालात का नहीं होता, फैसले का होता है। हमारे फैसले कहाँ होते हैं? हम कहते हैं क्या पहने है, कहाँ जाना है, किससे बात करनी है, क्या खरीदना है, किसके साथ वक्त गुजारना है। लेकिन एक फ़ैसला ऐसा है जो हम अक्सर बहुत देर से करते हैं और वो फ़ैसला है कि अब मैं हर चीज़ को अपने दिल पर नहीं लूँगी। हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं होता, हर इंसान को ना अपनी सफाइयाँ पेश करना भी ज़रूरी नहीं होता और हर रिश्ते को आखिरी हद तक खींचना ज़रूरी नहीं होता, हर किसी की नाराज़गी को अपनी जिम्मेदारी समझ लेना भी ज़रूरी नहीं होता। देखिए आप दुनिया में जितनी मर्जी सफाइयाँ दे लेना, लोग आप पर फिर भी यकीन नहीं करेंगे और सबसे बढ़कर हर उस चीज़ के पीछे भागना जो आपकी है ही नहीं, जो आपको फ़ायदा ही नहीं दे रही, तो क्या फ़ायदा उस चीज़ के पीछे भागने का? जो लोग आज आपके बन ही नहीं रहे तो क्या फ़ायदा आप उन लोगों के पीछे जा रहे हैं? कोई फ़ायदा नहीं। लोग आपको बातें करके चले जाते हैं, आप ना हर किसी की बात को अपने दिल पर ले लेते हैं। कभी आप किसी के रवैये को बार बार सोचते रहते हैं, कभी किसी के बदल जाने का दुख लेते हैं, कभी किसी के छोड़ जाने का गम लेते हैं और कभी हम अपने ही गुजरे हुए कल को सोचते हैं कि आज हमारे साथ से निकल जाता है। और सबसे ज़्यादा तकलीफ की बात पता क्या है? हम अक्सर उन चीज़ों को बदलने की कोशिश करते रहते हैं जो हमारे इख्तियार में होती नहीं है। हम चाहते हैं कि फ़लाँ शख्स जो है वो हमें समझ ले, लेकिन ज़िंदगी जो है वो हमेशा मैं पहले बताती हूँ कि हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं चलती। कुछ लोग बदलेंगे, कुछ लोग दूर हो जाएंगे, कुछ लोग आपको गलत समझेंगे, कुछ लोग आपकी नीयत चाहते हुए भी आपको तकलीफ देंगे। अगर आपने अपने सुकून की चाबी उन लोगों के हाथ में दे दी तो फिर वाकई आप सुकून में नहीं रह सकेंगे। तो इसलिए आज मैं आपसे ज़िंदगी का एक बहुत छोटा सा लेकिन शायद सबसे मुश्किल फ़ैसला करने का कहूँगी। फ़ैसला ये नहीं कि आप सबको छोड़ दें, फ़ैसला ये भी नहीं कि आप किसी की परवाह ही ना करें, बल्कि फ़ैसला सिर्फ इतना है कि जो मेरे इख्तियार में नहीं है मैं उसे अपने दिल का बोझ नहीं बनाऊँगी। बस ये एक फ़ैसला आपकी ज़िंदगी को बहुत हद तक बदल सकता है, क्योंकि हम अपनी तवानाई का कितना बड़ा हिस्सा ऐसी चीज़ों पर लगा देते हैं जिन पर हमारा कोई कंट्रोल ही नहीं होता। किसी ने क्या सोचा, किसी ने क्या कहा, किसी ने जवाब क्यों नहीं दिया, किसी ने हमें अहमियत क्यों नहीं दी, किसी ने हमारा साथ क्यों नहीं दिया। हम सवाल करते रहते हैं, सोते रहते हैं, रातों रात जागते रहते हैं, लेकिन सामने वाले को शायद खबर भी नहीं होती कि हम इसकी एक बात को अपने दिल में लेकर बैठे हुए हैं। और भला मौजे मार रहा हो, इंजॉय कर रहा हो, इतने असी अपने दिल के गल्ला रख के बैठे सोचे या नहीं, तो उसकी लाइफ में कोई असर नहीं पड़ेगा। हम सिर्फ सोचते रहेंगे, उसको क्या फ़र्क पड़ना है? हम किसके लिए अपने आंसू ज़ाया कर रहे हैं? किन लोगों के लिए जो हमारे बनते ही नहीं है। लेकिन देखिए सामने वालों को खबर नहीं होती कि आप उसकी बातें दिल में लेके बैठ रहे हैं, वो अपनी ज़िंदगी इंजॉय कर रहे हैं, अपनी लाइफ को अच्छी तरह से गुजार रहे हैं। और यही वो जगह है जहाँ हमें रुक कर खुद को कहना होगा बस अब बहुत हो गया, मैं हर चीज़ को अपने दिल पर नहीं लूँगी, हर बात का जवाब देना भी ज़रूरी नहीं है, हर शख्स को वजाहतें पेश नहीं करनी, हर रिश्ते को बचाना भी ज़रूरी नहीं होता और गलत फहमी दूर करना बिल्कुल ज़रूरी नहीं होता। अगर लोग आपको समझेंगे ना तो वो आपकी पॉजिटिविटी खुद ही समझ आएंगे, अगर वो आपको नेगेटिव समझेंगे तो उनको आप नेगेटिव ही नजर आएंगे। आप जितनी मर्जी सफाइयाँ पेश कर लें कभी नहीं वो आपको समझ पाएंगे। और देखिए उसके बाद शायद सुकून भी वहीं से शुरू होता है। कुछ चीज़ों को ना बस अल्लाह के हवाले करना होता है आपने, क्योंकि जब आप ये समझ लेते हैं कि मेरा काम अपनी नीयत, अपनी कोशिश, अपने अमल को बेहतर रखना है, हर इंसान के रवैये को कंट्रोल करना नहीं है, तो दिल के अंदर से एक बहुत बड़ा बोझ उतरना शुरू हो जाता है। बस किसी का बदलता हुआ रवैया आपको तोड़ना नहीं है, किसी की खामोशी आपको बेचैन नहीं करती, किसी को आपको नज़रअंदाज करना, किसी की आप जो है वो आपकी कदर करना, किसी का चले जाना आपको ये एहसास नहीं दिलाता कि आप अकेले रह गए। आप बस ये सोचते हैं अगर ये मेरे हक में बेहतर था तो अल्लाह इसे मेरे साथ रखेगा, अगर नहीं था तो शायद अल्लाह मुझे किसी ऐसी चीज़ से बचा रहे हैं जिसका मुझे अभी तक इल्म ही नहीं है। और सच बताऊं कभी कभी हम जिस चीज़
کے لیے بہت زیادہ روڑے ہوتے ہیں نا, کچھ وقت بعد ہمیں سمجھ آتا ہے کہ اللہ نے اسے ہماری زندگی سے نکال کر ہمارے ساتھ بہت بڑا احسان کیا ہے. اس وقت ہمیں صرف نقصان نظر آتا ہے, لیکن وقت گزرنے کے بعد اس نقصان کے پیچھے چھپی ہوئی حکمت بھی نظر آ جاتی ہے. اسی لیے آج سے ایک چیز ٹرائی کر لیں, جب بھی کوئی ایک بات جو آپ کے اختیار میں نہ ہو فوراً خود سے کہیں یہ میرے اختیار میں نہیں ہے, اسی لیے یہ میرے سکون کے اختیار میں بھی نہیں ہوگا. آپ کوشش کریں گے لیکن ہر چیز کو زبردستی اپنے جو ہے وہ مطابق نہیں بنانا, اور اس بات کی کوشش نہیں کرنی کہ آپ اپنے مطابق بنائیں. آپ محبت کریں گے لیکن اپنی عزت کھو کر نہیں, آپ رشتے نبھائیں گے لیکن اپنی ذات کو ختم کر کے نہیں, آپ لوگوں کی قدر بھی کریں گے لیکن اپنی قدر بھول کر نہیں, اور سب سے بڑھ کر آپ اپنی زندگی کو لوگوں کے رویوں کے مطابق نہیں, اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے جینا شروع کریں گے. دیکھیں سکون شاید اس دن نہیں آتا جب ہماری زندگی میں مسائل ختم ہو جاتے ہیں, سکون اس دن آتا ہے جب ہم مسائل کے درمیان میں بھی یہ سیکھ لیتے ہیں کہ ہر چیز میرے ہاتھ میں نہیں ہے. جو چیز میرے ہاتھ میں نہیں ہے میں اسے اپنے دل میں کیوں رکھوں گی, میں اسے اپنے دل میں رکھ ہی نہیں سکتی. تو آج کا یہ فیصلہ شاید چھوٹا لگے, لیکن اگر آپ نے واقعی اپنی زندگی میں اپنا لیا نا تو یقین کرے بہت سی ایسی راتیں جو آپ نے روتے ہوئے گزاری, جو آپ نے سوچتے ہوئے گزاری تھی, وہ سکون سے بھی گزر سکتی ہیں. اور بہت سی ایسی باتیں جن پر آج آپ پریشان ہیں, کل آپ خود کہیں گے میں نے اس وقت اتنا سوچا ہی کیوں تھا, کیونکہ زندگی بہت قیمتی ہے. آپ اسے ان لوگوں, ان باتوں, ان حالات کے حوالے مت کریں جو آپ کے اختیار میں بھی نہیں ہے. شاید سب سے خوبصورت تبدیلی تب آتی ہے جب انسان دوسروں کو بدلنے کی بجائے خود کو سنبھالنا شروع کر دیتے ہیں. ہم اکثر سوچتے ہیں کہ اگر سامنے والا بدل جائے نا تو ہماری زندگی آسان ہو جائے گی. اگر وہ شخص مجھے سمجھنے لگے, اگر وہ میری قدر کرنے لگے, اگر وہ مجھ سے ویسا ہی سلوک کرنے لگے جیسا میں ان سے کرتی ہوں, اگر مجھے لوگ جو ہیں وہ اپنی غلطی مان لے اور واپس آ جائے, ہم نے ایسا سوچا ہے کہ ہمیں سکون مل جائے گا. لیکن حقیقت یہ ہے آپ اپنی زندگی جو ہے وہ کسی دوسرے انسان کے بدلنے کا انتظار کرتے ہوئے گزار سکتے ہیں, اور شاید لوگ کبھی بھی نہ بدلے. تو کیا آپ بھی اپنی خوشی روک دیں گی؟ نہیں, یہی سے اصل تبدیلی شروع ہوتی ہے, کیونکہ فیصلہ اب آپ کو خود کرنا ہے کہ میرا سکون کسی دوسرے انسان کے رویے کا محتاج نہیں ہے. اگر کوئی مجھے عزت دے گا تو میں شکر گزار ہوں, لیکن اگر کوئی میری قدر نہیں کرے گا تو میں خود کو بے قدر نہیں سمجھوں گی. اگر کوئی میرے ساتھ رہے گا تو میں اس رشتے کی قدر کروں گی. اگر کوئی عزت کرتے ہیں تو اس کی عزت کرے, اگر کوئی نہیں کر رہا تو آپ بڑے ہٹ جائیں. کیونکہ کچھ لوگ ہماری زندگی میں ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آتے, کچھ لوگ صرف ہمیں کچھ سکھانے کے لیے آتے ہیں, کچھ ہمیں محبت سکھاتے ہیں, کچھ ہمیں صبر سکھاتے ہیں, کچھ ہمیں اپنی حدود جو ہے وہ سمجھا دیتے ہیں, اور کچھ ہمیں یہ سکھا کر جاتے ہیں کہ آئندہ ہمیں خود کو اتنا نہیں توڑنا. لیکن ہم اکثر سبق لینے کی بجائے اس تکلیف میں پھنسے رہتے ہیں. ہم ایک ہی واقعہ بار بار یاد کرتے ہیں, سوچتے رہتے ہیں کاش میں نے اس وقت یہ نہ کہہ دیا ہوتا, کاش میں نے اس پر اعتبار نہ کیا ہوتا. یہاں ہماری بات ہوتی ہے کاش میں وہاں نہ گئی ہوتی تو میرے ساتھ ایسا نہ ہوتا, تو جی کاش میں نے اس انسان کو اپنی زندگی میں جگہ نہ دی ہوتی. ہمارے جو کوشچن ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں, لیکن زندگی میں کاش کا کوئی دروازہ تو ہوتا نہیں ہے. جو ہو گیا وہ ہو گیا, رات گئی بات گئی. آپ ماضی کو تبدیل نہیں کر سکتے, لیکن آپ یہ ضرور فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ماضی آپ کا مستقبل بھی خراب نہیں کرے گا. آپ نے جو غلطی کی اس سے سیکھیں, آپ کو جس نے تکلیف دی اس سے سبق لیں, جو رشتہ ختم ہوا اس کی حقیقت قبول کریں, پھر آہستہ سے خود کو کہیں یہ میری پوری زندگی نہیں تھی, یہ میری زندگی کا صرف ایک حصہ ہی تھا, یہ تو بس چھوٹی سی کہانی تھی. اور یہ لائن بہت زیادہ تھا کہ ایک جو بوڑھا باپ ہوتا ہے نا, ایک اسباق, ایک جو ہے وہ سبق ہے, ایک وہ بوڑھا ہونا تو پوری کتاب کو خراب نہیں کرتا. آپ کی زندگی میں ایک بوڑھا وقت ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آگے بھی سب بوڑھا ہی ہوگا. آپ رو رہے ہیں تو ضروری نہیں کل بھی آپ روتے ہی رہیں گے. آج آپ تنہے ہیں تو ضروری نہیں کل بھی آپ تنہا ہی رہیں گے. اسی لیے لوگوں سے جو ہے وہ توجہ مانگنا, لوگوں کے اچھے رویے کی امید رکھنا, یہ سب کچھ کرنا نہ چھوڑ دیں. آج آپ کو لگ رہا ہے کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو رہا, اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ اللہ آپ کے لیے کچھ بہتر نہیں لکھ رہا. کبھی کبھی اللہ ہمیں اس چیز سے دور رکھتا ہے جس کے بغیر ہمیں لگتا ہے کہ ہم زندہ نہیں رہ سکتے. پھر وقت گزرنے کے بعد ہمیں سمجھ آتا ہے کہ اچھا ہوا وہ چیز میری زندگی میں نہیں رہی. تو اسی لیے ہر چیز کا فوراً جواب مت دیا کریں, اور ہر چیز کو بے وجہ جو ہے وہ نہ کہا کریں کہ مجھے سمجھے وہ, یا میری تکلیفات کو دیکھے, میرے مائنڈ میں جو چل رہا ہے وہ سب کچھ سمجھ رہے. کچھ سوالوں کے جواب وقت دیتے ہیں, کچھ زخم بھرتے ہیں, اور کچھ چیزوں کی حکمت ہمیں بعد میں سمجھ آتی ہے. بس اس دوران اپنے دل کو یہ یقین دلاتے رہے کہ اللہ میرے خلاف نہیں ہے, میرے حق میں کام کر رہا ہے. ہو سکتا ہے ابھی آپ کو راستہ نظر نہ آ رہا ہو سکتا ہے ابھی آپ کو صرف اندھیرا نظر آ رہا ہو, لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ راستہ ختم ہو گیا ہے. کبھی کبھی انسان کو صرف اگلا قدم نظر آتا ہے, پوری منزل نہیں, شاید اتنا ہی کافی ہوتا ہے. آپ بس اگلا قدم اٹھاتے جائیں. کیسا لگا آپ کو آج کا ولاگ کمنٹس میں لازمی بتائیں. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ آپ سب کو سدا خوش رکھے, آباد رکھے, اور ہر مشکل سے دور رکھے. کیسا لگا آپ کا ولاگ کمنٹس میں لازمی بتائیں. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ.